उसी के तवज्जुह से जो था हमने फिर ये कानून मुख्तलिफ तबके फ़िक्र के साथ मशावरत करने के बाद ये कानून फिर बलूचिस्तान असम्बली में पास होके आ गया है। और इसका मकसद ये है कि जितने भी हमारे बैठे हुए पार्लियामेंटेरियंस और वो हमारे कस्टोडियन है बलूचिस्तान असम्बली में कि हमारे जितने भी सालाना जो भी बजट होती है, सालाना जो भी उसके हवाले से जो भी PSDP बनती हैं, जो भी बजट्स फंडिंग होती है, जो भी स्कीमात होते हैं, तो वो उसी मुताबिक यूटिलाइज़ कर रहे थे। तो ये बजट, ये फंडिंग कहाँ से आ रही होती है ना, तो ये हमारे ही आपके टैक्सेस से होती है। आप जो मुख्तलिफ यहाँ से जो टैक्स आपके ऊपर लगे होते हैं तो वो पैसा गवर्नमेंट के पास जाती है, तो वो फिर वापस आके उसका मकसद होता है कि फिर वापस टैक्सेस आपसे इसीलिए लिया जाता है कि वापस आप फलाई कामों के लिए और आप लोगों के ही खिदमत के लिए, आप लोगों की ही सहूलत के लिए वो काम किए जाए। तो वो उसको जांचने के लिए, उसको देखने के लिए, उसको परखने के लिए तो ये का कानून है वो लाजिम है, क्योंकि वो एक आम शहरी को ये हक देता है, एक आम शहरी को ये पावर देता है कि आप अपने जो भी जो कस्टोडियंस हैं आप उनसे आप क्वेश्चंस कर सकते हो, आप उनसे सवालात पूछ सकते हो कि भाई मेरे अगर एरिया में अगर हॉस्पिटल बन रहा है तो इस हॉस्पिटल में कितने अखराजात लगे हैं और ये कहाँ ये खर्च हुए। कोई भी कानून बनता है उसके अंदर अगर कोई कमीशन कोई कुछ करने हैं वो 120 दिन के अंदर अपने रूल ऑफ बिजनेस बनाती है। हमारे गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने तक रूल ऑफ बिजनेस नहीं बनाए। और लास्ट टाइम हमें जो है ना जान साहब ने भी कहा था, दाऊद बुलेरी साहब जब शुरू में इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने उन्होंने भी कहा था कि जी जल्द से जल्द उन चीज़ों को कंप्लीट करेंगे। राइट टू इंफॉर्मेशन एक अहम कानून है जो हमें एक हक देता है और हमें एक समझो पावर देता है कि हम अपने जो टैक्सेस से हमारे जो पैसे वो उसका इन्फॉर्मेशन हम कर सकें। तो इसमें ये है कि जैसे मिसाल दिया कि किसी कोई भी अगर हेल्थ का डिपार्टमेंट राइट टू इन्फॉर्मेशन 2021 के एक पूरा प्रोसेस बताया गया है, एक पूरा तरीक़ाकार बताया गया कि आप कैसे करें। तो उसमें ये है कि इस कानून में एक कमीशन का एक विज़न दिया गया है, जैसे कि बाकी प्रोविंसेस में खैबर पख्तूनख्वा में भी एक कमीशन है कि इंडिपेंडेंट आज़ादाना तौर पर एक कमीशन बनेगा जिसमें जो है कमिश्नर्स बैठेंगे और इसमें चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर उसमें हेड कर रहा होगा उसको। इस पर हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे क्योंकि कानून में थोड़ी हमारे साथ काजी साहब बैठे हुए हैं कि उसमें थोड़ा कमज़ोरियाँ हैं। इसमें बाकी दोस्त पर भी इस पर हाईलाइट करेंगे। मैं भी इस पर बताना चाहूँगा कि इंफॉर्मेशन जो ऑफिसर का कहा गया है उसको वहाँ पर बहुत हल्का रखा गया है। उसमें हमें लॉ नहीं बताती कि इसको आप अपॉइंट करोगे, आप उसको जो है अगर किसी नॉमिनेट करोगे तो उसको क्या इंसेंटिव्स दोगे ना। इसी तरह से कहा कि भाई कोई डिपार्टमेंट कोई इंफॉर्मेशन ऑफिसर को एक ऑफिसर्स को वो नहीं कलरक को भी कर सकता है, क्योंकि उसमें स्पेसिफाइड नहीं है कि किस दर्जे के बंदे को आप वहाँ पर नॉमिनेट करोगे। तो ये क्या है, ये पोर्शन है, ये एरिया बहुत कमज़ोर रखा गया है, जिसकी वजह से फिर आगे जाकर जो सज़ाएँ उसमें तयन किए गए, क्योंकि इंफॉर्मेशन ऑफिसर अगर के 15 दिनों में इंफॉर्मेशन अगर नहीं देता है तो उसके बाद फिर मज़ीद 15 दिन उसके पास होंगे। समझिए 1 महीने में अगर कि इंफॉर्मेशन ऑफिसर अगर कि आपको मालूमात नहीं देता है तो वो उसका सैलरी डिडक्ट हो सकता है, इवन उसको जो सज़ाएँ भी हो सकती है, इवन जो है वो अपना नौकरी से हाथ भी धो बैठ सकता है। तो इसी वजह से उसमें बहुत सी कमजोरियाँ हैं, बल्कि उसके अंदर ये भी मौजूद है कि जो दरख्वास्त देना है उसको भी सज़ा हो सकता है अगर गवर्नमेंट चाहे। इस दफ़ा उसमें पहले ये था कि जी उनका एक परफॉर्मा होता था, फिर आपको एक चालान नेशनल बैंक में जमा करना पड़ता था और जो इदारा हो कोई भी वो पाबंद नहीं होता था इस चीज़ का कि 2005 के फ़वाइद के मुताबिक उसका जवाब दे हो। 2021 का जो लॉ बना है उसमें ये अच्छा ये कि जो है ना पाबंद होने के साथ कोई फ़ीस नहीं है। फ़ीस फिर एक अमाउंट के बाद एक 60 या 50 पेपर्स के बाद जाकर शुरू होता है। वो भी आपको बता कर हम एप्लीकेशन देंगे कि जी ये है, और उसमें से कुछ चीज़ों को जो है ना उन्होंने रखे कि इसको आप पूछ नहीं सकते। बलूचिस्तान के कानून के अंदर वो लिस्ट थोड़ा जो है ना कादरनाक साहब बना नहीं सकते, हमारे ख्याल में वो थोड़ा लंबा है बाकी सूबों के हिसाब से। चेक लिस्ट है कि जी इन चीज़ों को आप इदारों को आप पूछ नहीं सकते। उसमें फिर जो है ना फोटो स्टेट है, CDs है,
मूवीज़ है, जो आप चाहेंगे फिर वो आपको बता देंगे। लेकिन ये है कि अगर उसने जवाब नहीं दिया, आपका एप्लीकेशन रिसीव होने के बाद उसने 15 दिन के अंदर अगर जवाब नहीं दिया, आप सेकंड रिमाइंडर के बाद फिर आप उसको दे सकते हैं। तो उसको पहला जुर्माना जो है ना उसका 2 हफ्ते यानी कि 15 दिन का तनख्वाह होगा, दूसरा फिर उसके 2 महीने का, और उसके बाद में अगर गलत नहीं हो तो कुछ साल जेल, और फिर अगर वो फिर भी नहीं हो, लेकिन ये कि पहले वो साबित हो कि उसका गलती है जिस डिपार्टमेंट का है। अगर डिपार्टमेंट आपको लिख कर ये देगा कि जी आपने जो इंफॉर्मेशन मांगा है वो जो है ना 2 हफ्ते के अंदर नहीं दे सकते, उसमें ज़्यादा टाइम लग सकता है, और वो उसको प्रूफ के साथ देगा। और अगर ये प्रूफ हो गया कि वाकई, फिर वो आपको लेके इसी के अंदर बहुत इस तरह के इंफॉर्मेशन होते हैं कि जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, पर आप उसके अंदर लिख सकते हैं कि कानून के मुताबिक शेख के अंदर वो 3 दिन के अंदर इदारा पाबंद होगा। तो बेसिक दारोमदार सराउंडिंग है उस कमीशन की, क्योंकि जो एक्शन होगा, रिफॉर्म्स होगा, मॉडरेट होगा चीज़ थ्रू कमीशन, अगर वो कमीशन ही नोटिफाई हो जाए रूल ऑफ बिजनेस, क्योंकि बलूचिस्तान की बदकिस्मती हम कह सकते हैं, खुशकिस्मती नहीं, क्योंकि जहाँ लॉ पहले नहीं बनती, अगर बन जाए फिर हम उसको 10 साल वेट करते हैं रूल ऑफ बिजनेस। अगर रूल ऑफ बिजनेस बन जाए, रूल ऑफ बिजनेस के इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी हम सालों साल गुजारते। मिसाल तौर पर 2000 में JJSO नेशनल लेवल पे आया, 2001 में हमारे रूल बने, उसमें बॉस्टन इंस्टीट्यूशन तक कुछ दीगर चीज़ें थे बलूचिस्तान में नहीं हुई। जाके 2014 में हमने फिर एक एक्ट पास किया। एक्ट पास करने के बाद भी आज तक वो इम्प्लीमेंट नहीं हो रही। रीज़न ये है क्योंकि अब मिसाल डोमेस्टिक वायलेंस से 2015 में आया, 16 में रूल्स बने, मगर वो नोटिफाई आज तक नहीं हुआ। आज 21 है, हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। और रेगुलरली हम लोग का एडवोकेसी का काम तो यही होता है, कभी किसी न किसी सब्जेक्ट के अराउंड हम कर रहे होते हैं, लेकिन इस दफ़ा पार्लियामेंटेरियंस उतना ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहे हैं जितना पहले देते थे। तो ये भी एक वजह है, और कुछ कभी कभी आ जाते हैं तो उनका शुक्रिया। और हम सिविल सोसाइटी के सिर्फ हम लोग रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, और हम उनको बार बार जो है किसी भी इशू के अराउंड हम उनके पास जाते हैं, रिक्वेस्ट करना और उनको बताना और उनको उसकी तरफ मोबिलाइज करना, हमारा काम यही है। तो हम करते रहेंगे। खुद ही आपके सामने उन्होंने इस चीज़ की क्या एक्सेप्ट किया, इस चीज़ को कबूल किया, माना कि हम किसी जो लॉ होते हैं उसमें उनका इंटरेस्ट नहीं होता है ना, उनके इंटरेस्ट अलग होते हैं, उनका इंटरेस्ट काम अलग होता है। लेकिन लॉज जो खासकर सोशल और वेलफेयर की लॉज होते हैं वो उनकी तरफ उनका इंटरेस्ट नहीं होता है। तो उसमें फिर आप जैसे हम जैसे जितने दोस्त हैं, हम मिलकर उनके ऊपर प्रेशर करते हैं, और उन्होंने खुद कबूल किया कि आप लोगों की प्रेशर से ये कानून आया। तो ये कानून बहुत ज़बरदस्त कानून है, और इसमें अमल दरामद भी इंशाअल्लाह इसकी तरह होगा तो उसमें फ़ायदा हम आवाम को ही मिलेगी इंशाअल्लाह। तो उसमें हम आगे अपने क्या को बढ़ाएंगे। और आज के सेशन को उसमें ये कि जो भी दोस्त अगर यहाँ पर मौजूद हैं, उन्होंने भी ज्वाइन किया है, राइट टू इंफॉर्मेशन के हवाले से अगर ये कुछ इसमें इजाफा करना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम। या ये है कि कोई और अगर ये इसकी एक्सप्लेनेशन आपको चाहिए, इस इंफॉर्मेशन इस लॉ के हवाले से भी हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद है। किसी ने इसके रूल्स देखे? इसके भी रूल्स देखें। जब उसके रूल्स नहीं है और ये 2005 से लेकर 2020 तक वो चलता रहा, तो ये 2021 वाला क्यों विदाउट रूल्स नहीं चल सकता? ये हम रूल्स की तरफ क्यों जा रहे हैं बार बार? क्योंकि रूल ऑफ बिजनेस बने नहीं है तो हम फर्दर जा नहीं सकते। बहुत सारे एक्ट अब तक बलूचिस्तान में ऐसे हैं, बहुत सारे एक्ट हैं जिनके रूल्स नहीं बने लेकिन वो उनकी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। एक चीज़ और सर, एक्ट में इस एक्ट में सारा प्रोसीजर तकरीबन उन्होंने बता दिया, जो कि सेल्फ एग्जीक्यूटरी है कि जी आपने जो इंफॉर्मेशन, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन है या कमिश्नर है वो इस ग्रेड का होगा, और जो इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स हैं वो ज़रूरी नहीं कि वहाँ पे डिजिग्नेटेड हो कि जी हर डिपार्टमेंट में एक जो है वो फोकल पर्सन सबका होता है। तो ये इंफॉर्मेशन ऑफिसर भी इज़ अ काइंड ऑफ फोकल पर्सन, कि वो किसी को भी अपना फोकल पर्सन जो है वो डिक्लेयर कर दें, आप उसके पास एप्लीकेशन दें और वो हम वहाँ से रिप्लाई दें या ना दें, उसके बाद आप कमीशन के पास आएँ। कमीशन के हद तक हम क्यों ये इस चीज़ पे बार बार प्रेस कर रहे हैं कि जी कमीशन नहीं है तो हम फर्दर मूव नहीं कर सकते। बहुत सारे एक्ट ऐसे हैं, बल्कि यही आपका 2005 का जो एक्ट है वो विदाउट रूल पूरा पाकिस्तान फॉलो कर रहा था। तो 2005 में ये बना, फेडरल लेजिस्लेशन थी, फिर 2013 में KPK ने अपना बनाया, 16-17 में पंजाब ने बनाया, अब हमने बना दिया है। सिंध का मेरे ख्याल में स्टिल वही 2005 का चल रहा हो। हम रूल्स इसीलिए कह रहे हैं कि क्योंकि रूल्स आपको जो है कम्प्लीटली बहुत सारी चीज़ें क्लेरिफाई कर देते हैं ना,
اسی لیے ہم امپلیمنٹیشن پر جا رہے ہیں کہ کمیشن کا بھی ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ کمیشن بھی آپ اناؤنس کریں اور اس کے ساتھ اس کی امپلیمنٹیشن پر بھی اس کی جو ہم بات کریں کہ جو بھی پوزیشنز ہیں ان کی بھی اناؤنسمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں کہ بھئی آپ اس کا جو ہے ایڈورٹائز کر دو نا کہ جو کمیشن بن جائے. کمیشن جب بنے گا خود ہی چیزیں کام کرنا شروع کرے گا. ابھی تک وہ چیزیں ہم مختلف ڈائمنشنز کی طرف اس کی دیکھ رہے ہیں کہ بھئی لازم نہیں جیسے ابھی آپ نے کمیشن بنا دیں اور کمیشن کے بعد اگر آپ کو کہیں پہ جو لیجسلیٹو گیپ آپ کو نظر آ رہا ہے پھر اس کو فردر ان کے ساتھ جتنے بھی آپ کے ممبرز ہیں پروونشل گورنمنٹ کے تو وہاں پہ ان چیزوں کو پھر پریس کیا جا سکتا ہے. اس کے اوپر یہ رولز ہمیں مدد دیتی ہے اس شکل میں جیسے کہ سر نے بات کی, لیکن یہ ہے کہ رول بنے بھی تو تھوڑے سے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور نہ بھی ہو تو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اس حوالے سے جو ہے سوشل میڈیا سوشل ہندوستان جو ہے آپ جو آرگنائزیشن ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ پورے پاکستان میں کہیں بھی وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کے ساتھ کریں. جی بالکل, ہمیں آپ سے یہی انشاءاللہ تعالیٰ ریکویسٹ ہوگی, ہم آپ سے یہی امید کر رہے ہیں کہ جیسے قاسم صاحب نے کہا جو وائس پریزیڈنٹ ہے کوئٹہ بار ایسوسیشن کے, تو انہوں نے خود ایکسپرٹ ہیں, لیگل ایکسپرٹ ہیں, انہوں نے کہا کہ لازم نہیں ہے کہ اس کی جو رولز آف بزنس بنے یا نہیں بنے اور اس کی امپلیمنٹیشن ہو, تو آپ لوگ بھی اس پر کوشش کریں کہ اس کی عمل درآمد کے لیے آواز بلند کریں اپنے پلیٹ فارم پر. ہم لوگ بھی بلند کر رہے ہیں اور تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ایسا قانون, پہلے تو پتہ چلے کہ ایسا قانون بنا ہے کہ جو آپ معلومات لے سکتے ہو. اس کے لیے پھر پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ وہ اپنا کمیشن نوٹیفائی کرے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ انفارمیشن آفیسر وہ اپنا نومنیٹ کریں. جب انفارمیشن آفیسر نومنیٹ کریں گے اس کے بعد جو کمیشن بنے گا تو اس کا امپلیمنٹیشن ڈائریکٹلی ہو جائے گا. اصل میں یہ کہ یہاں پہ ہمیں تھوڑا سا اس پہ مشکلات آئے گی کیونکہ ووکل پرسن خود سلیکٹ ہونے میں تھوڑا وہ بندہ اپنے آپ کو پیچھے رکھے گا. بندہ جو ہے ای ڈی سائڈ پہ جو کوشش کر رہے ہیں کہ آپ اس کو سلیکشن تو دے دیں گے لیکن وہ خود پیچھے آئے, کیونکہ انفارمیشن کے حوالے سے جو موجودہ ڈیٹا ہم اس ٹائم دیکھ رہے ہیں جو ایک اسائنمنٹ یونیورسٹی آف ہندوستان سے کر رہے ہیں اس میں آپ کو جو ہے جتنے بھی ڈائریکٹرز جو لیول ہیں وہ چینج ہوتی رہتی ہے, تو اس میں فوکل پرسن جو وہ رکھتے ہیں تھوڑے سے اس میں ایشو آ رہا ہے. باقی جو سوشل میڈیا کے حوالے سے جو آپ نے بات کی ہے ان کی ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو اگر نیوز پیپر کی طرف سے ہوا یا پیجز کی طرف سے ہوا یا جتنے بھی ہمارے ساتھ چینل ہے ان کی طرف سے انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی ہوگا ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. پارلیمنٹیرین کے ساتھ بھی اور انفارمیشن جو ہے نا تھرو نیوز پیپر یا سوشل میڈیا کا کوئی ٹرینڈ بھی شروع کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر اس کے رول آف بزنس نہیں ہے, کمیشن نہیں ہے, ٹھیک ہے. مظفر صاحب نے کہا کہ کمیشن کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے, لیکن بڑے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا کہتے ہیں آر ٹی ہے کیا ہے. آپ کی اگر ہمارے کچھ ساتھی ہیں اب تو انہوں نے کچھ اس حد تک انہوں نے ٹرینڈ شروع کیا کہ ان کو ایوارڈ دیے گئے ہیں اور ہمارے سندھ سائڈ چیپٹر سے ہیں, پنجاب سے چیپٹر سے, لیکن یہاں تک لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. جب لوگوں کو نہیں پتہ تو ڈپارٹمنٹ کے اندر ہی اگر جائیں گے تو وہاں ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو بھی نہیں پتہ کہ کس قانون کے تحت آپ جو ہے کہتے ہیں انفارمیشن دے سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. مجھے بہت خوشی ہے ہمارے یہاں پر سوشل میڈیا سے دوست ہے, میڈیا سے ہے, باقی سول سوسائٹی سے ہے. چونکہ میرا بھی بیک گراؤنڈ میڈیا سے رہا ہے تقریباً اس طرح دوست شاید کوشش کرتا ہے ان کو. میں تقریباً کوئی 10 سال میں ریڈیو پاکستان میں رہا جیسے رائٹر. اس سے پہلے 15-18 سال جنگ اخبار کے ساتھ میں منسلک رہا ہوں کیونکہ میں نے ماس کمیونیکیشن کیا ہے. تو مجھے خوشی ہے اور بیسکلی یہ جو آر ٹی آئی ہے اس کا تعلق زیادہ تر بنتا بھی میڈیا سے ہے اور سول سوسائٹی سے کہ ان کی انوالومنٹ اتنی زیادہ ہوتی ہے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں بہرام بھائی کا, ان کی ٹیم کا, بلوچستان کا, جہانگیر بھائی کہ یقیناً یہ جو بل پاس ہوا ہے یہ حکومت کی کاوش نہیں ہے, نہ اس میں کوئی پارلیمنٹرین کا کردار ہے, نہ اس میں حکومت کی کوئی دلچسپی نہیں. یہ جو کام ہوا ہے یہ سب کچھ جو ہوا ہے یہ بلوچستان ان کی ٹیم اور سول سوسائٹی کی مسلسل اور طویل جدوجہد کے بعد یہ سب کچھ ممکن ہوا ہے کیونکہ میں اس کا گواہ ہوں. ہمارے پاس ہماری کوئی پارلیمنٹریز میں دلچسپی نہیں رکھتے. حکومت کے اپنے بہت سارے معاملات ہیں تو بل پاس کرنا, اور دوسری بدقسمتی ہماری یہ رہی ہے جس طرح تذکرہ کیا یہاں پر کہ جو ہی بل آ جاتا ہے کیبنٹ سے اس کے بعد اسمبلی میں, پھر یہ روایت ہی نہیں ہے کہ اس کو اسٹڈی کمیٹی کے پاس بھی. اگر یہ اسٹڈی کمیٹی کے پاس جاتا تو یقیناً آپ سب سے کنسرن ہوتا, آپ لوگوں کو بلایا جاتا,
آپ کی جو تجاویز ہے ان کو سنا جاتا, اس کو پبلک فورم پر لے جاتا اور متعلقہ جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان سے بات چیت ہوتی. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری اسٹینڈنگ کمیٹیاں تو بنتی ہے, لیکن جو بل ہوتا ہے وہ پاس ہو جاتا ہے, وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے حوالے نہیں کیا جاتا. اسٹینڈنگ کمیٹی بھی بیسکلی ایک قسم کی منی اسمبلی ہے جہاں پر بہت ساری چیزوں کو بل کو خصوصاً پرکھا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے. اس میں اپوزیشن کے بھی ہوتے ہیں, حکومت کے بھی ہوتے ہیں. اس سے پہلے بھی بہت سارے بل ایسے ہیں جو آگے گئے ہیں لیکن اسٹینڈنگ کمیٹی کی طرف نہیں گئے. کس اسٹینڈنگ کمیٹی کا میں چیئرمین ہوں, میں نے بہت کوشش کی کہ میری جو میرے اسٹینڈنگ کمیٹی سے جو بل ہے وہ کم از کم ہمارے تھرو ہو کے جائے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح یہاں پر اس حوالے سے جو بتایا کہ سوالات وغیرہ جس طرح میں نے کہا, اس کے بہت سارے کچھ ہو سکتے ہیں پارلیمنٹ کی سطح پر سوالات آ جاتے ہیں. لیکن جو کمیشن کی بات کی یا رول آف بزنس کی, اس میں میرے خیال میں 3 مہینے لگتے ہیں. 3 مہینے باؤنڈ یہ لوگ کی 3 مہینے کے اندر جو ہے رول پاس ہونے کے بعد اس کا بائی لاز بنا دے, رول آف بزنس بنا دے. ابھی 3 مہینے ہوا ہے نہیں ہوا ہے, لیکن یہ رائے درست آیا. جس طرح 18ویں ترمیم میں جس طرح بتایا گیا کہ آرٹیکل 9 کے تحت ہمیں یہ حق حاصل ہے پاکستان کا شہری کو کہ وہ معلومات تک رسائی حاصل کر لے. بہت ساری ایشوز اس پر بھی ہے, خصوصاً صحافیوں کے حوالے سے. کوئی واقعہ ہو جاتا ہے, کوئی کرنٹ افیئر کا کوئی معاملہ ہو جاتا ہے, اس میں 15 دن انتظار کر لے, پھر 15 دن اور انتظار کر لے, تو وہ جو خبر کی جو اہمیت ہوتی ہے وہ چلی جاتی ہے اور معلومات نہیں پہنچتی. اس میں کچھ خامیاں ہیں, بلکہ یہ بھی میں نے دیکھا یا سنا کہ اس میں وجہ بھی بتانی پڑتی ہے. حالانکہ ضروری تو نہیں ہے کہ اس میں وجہ بتائے کہ آپ کس حوالے سے کیا معلومات دینا چاہتے ہیں. جس طرح بہرا نے اشارہ کیا, بالکل ہم اس کے لیے حاضر ہے کہ اس گورنمنٹ کی طرف اگر یہ پہلے اس کے بائی لاز بن جائے, اس کے بعد اس کی ترامیم بھی لائی جا سکتی ہے. اس میں جو ہے آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کو اس میں انوالو کر سکتے ہیں. اسٹینڈنگ کمیٹی کے جو کوئی بھی ہے اس کا چیئرمین انفارمیشن کے حوالے سے یہاں روایت یہ ہے کہ ہماری اسٹینڈنگ کمیٹیاں جو ہے خود فعال نہیں ہے. کہ 19-20 مجھے فگروں میں یاد 92 یعنی 92 کروڑ روپے کے میں نے فنڈ کیے, اور 92 کروڑ کی جو ہماری جس میں ہم نے کام کیا ہے اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کیا کیا ہوا ہے, اس میں ایجوکیشن میں کیا ہے, اس میں جو ہے اسپورٹس میں کیا ہے, اس میں انفراسٹرکچر میں کیا کام ہوا ہے, یہ سب کچھ جو ہے ہمیں پبلک کرنا ہے. ہم نے محلے گھر جا کے قانون انٹیگریٹ کر کے کاغذات بانٹے. حالانکہ اس کا تصور نہیں ہے بلوچستان میں. ہم نے اپنے کاغذات اپنی PNGK سے بانٹے کہ یہ گلیاں ہیں, یہ محلے رکھے, اس میں یہ آپ لوگوں کے نوٹس میں رہے گا. کل یہ نہ کہے کہ پتہ نہیں یہ کہاں. اچھا وہ جب کمپلیٹ ہو جاتا ہے پھر بھی ان کے نوٹس بناتے ہیں کہ یہ آپ کی جو ہے اسکیم کی PSDP میں یہ کمپلیٹ ہو گئی. آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں کہ اس میں کتنا کام ہوا ہے, کتنا کام نہیں ہوا ہے. یعنی کوئی 2.5 ارب روپے کا 20-21 میں تو نہیں ہوا. اس سے پہلے جو ہمارے جو 2 PSDP ہے, اس 2 PSDP سے ہمارے حلقے کا ایک بندہ ان کو معلوم ہے. ان کو پتہ ہے کہ پشدرباغ میں جو ہے 12 کروڑ کے 14 کروڑ کے کام ہوئے ہیں اور قسمت میں ہوئے ہیں. اسی طرح باقی آگے جو ہم لوگوں نے رکھا ہے, اس میں جلسے جلوس جو ہمارے ہوتے ہیں, کارنر میٹنگ جو ہوتے ہیں, ان سب کو پتہ ہے. باقی جو ہماری یونٹ ہے پارٹی کے حوالے سے, اس میں PSDP جو ہے ان کے حوالے ہو جاتا ہے. ڈیولپمنٹ کمیٹی بنتی ہے ہماری تاکہ شفافیت برقرار رہے, سیاسی کارکنوں میں مایوسی نہ پھیلے. اسی طرح جو ہے ہم نے صرف بجٹ لانا ہے, باقی کام جو ہے ہمارے ادارے کا ہے, ہماری پارٹی کا ہے اور ہمارے عوام کا ہے. بنیادی کونسل کی جو یونٹ کے جو ذمہ دار ہیں ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ اسکیمات ہوتی ہے, وہ اپنے محلے کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں اور اسی کو بانٹتے ہیں, اسی کے ساتھ کام آگے لے جاتا ہے. تو یہی کچھ جو ہے بلوچستان کے پورے بجٹ کے ساتھ ہونا چاہیے کہ اس بجٹ میں رکھا کیا ہے, پیسے کہاں سے آئے, کہاں خرچ ہو رہے ہیں. اس سے پہلے یہ ہوا ہے, آپ سب گواہ ہیں اس کے کہ ہمارا بجٹ کس طرح خرچ ہوتا رہا ہے, کام زمین پر نظر نہیں آتا اور جو ہے پیسے خرچ ہو رہے ہیں. تو ان چیزوں سے یہ جو ہے ہماری سول سوسائٹی کی ذمہ داری ہے.